मियाँ बीवी के दरमियान जब तफरीक का जादू होता है तो जब ये वाली आयात पढ़ी जाती हैं तो जिन्नात को इस तरह तकलीफ होती है जैसे अभी आप सुन रहे हैं। अभी मैं आयात पढ़ता हूँ तो आप देखें जरा इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ुल्ना या आदम उस्कुन अंत वज़ौजुकल जन्नह वकुला मिन्हा रगदन हैथु शि'तुमा वला तक़रबा हाज़िहि अश-शजरत फ़तकूना मिनज़-ज़ालिमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वत्तबअू मा ततलु अश-शयातीन अला मुल्कि सुलैमान वमा कफ़र सुलैमान वलाकिन्न अश-शयातीन कफ़रू ولكن الشياطين كفروا ولكن الشياطين كفروا ولكن الشياطين كفروا ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر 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 ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। मियाँ बीवी के दरमियान जो तफरीक का जादू जब आप उसके ऊपर तिलावत करते हैं तो अभी जो एक पेशेंट था चूँकि उनके दरमियान तलाक का जादू है तो जब ये आयात पढ़ी गई बर्दाश्त नहीं कर सका और वो उसको लेके बाहर भाग गया। खैर अल्हम्दुलिल्लाह उसको पकड़ के भी ले आए हैं। अभी इंशाल्लाह बाकी ट्रीटमेंट आगे करते हैं इंशाल्लाह। अल्लाहुम्मा अब्तिल सिहर तलाक اللهم أبطل السحر التفريق بين الزوجين اللهم أبطل السحر التفريق بين الزوجين اللهم أبطل السحر التفريق بين الزوجين اللهم أبطل السحر التفريق والطلاق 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 اللهم أبطل السحر الطلاق اللهم أبطل السحر الطلاق فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله فيتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد